चांद बदला न सूरज बदला, ज़मीं बदली न आसमां बदला, कितना बदल गया इंसान, वारे इंसान। जबकि इस्लाम मज़हब ये कहता है कि सारे इंसान आदम की औलाद हैं और आदम को अल्लाह ने मिट्टी से पैदा किया। उसके बावजूद इतनी नफ़रतें, इतनी बुग़्ज़, इतना तनाव, इतनी क्राइसिस, इतनी प्रॉब्लम, इतनी नफ़रतें, इतना मतभेद, ये क्यों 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 क्यों? व्हाट इज़ द रीज़न? रीज़न यही है कि जैसी इंसान की तरबियत होती है शुरू के अंदर, जिस बच्चे को ज़हनियत, उसकी साइकोलॉजी को डेवलप किया जाता है, आगे चलकर वही रिजल्ट, वही फल हमको ऑन द ग्राउंड एक्सपेरिमेंट में वही रिजल्ट मिलते हैं। जिस बच्चे की जिस तरीके की परवरिश होगी, जिस तरीके का एनवायरनमेंट होगा, जिस तरीके का माहौल होगा, जिस तरीके की सोसाइटी होगी, जिस तरीके उसके पेरेंट्स होंगे, उसके गार्डनर्स होंगे, वो जिस तरीके का उसको टैकल करेंगे, तरबियत देंगे, ट्रेनिंग देंगे, ज़हनियत बनाएंगे, ज़हनियत और साइकोलॉजी को डेवलप करेंगे, वही सोच, वही विचार, वही थिंकिंग, वही आइडियालॉजी आगे चलकर काम आती है। ठीक है, अच्छी शिक्षा है, अच्छी उसको प्रेरणा दी जाती है, अच्छी उनको शिक्षा दी जाती है, तहज़ीब की, तमद्दुन की, कल्चर की, मॉरलिटी की, अखलाकियात की, तो वो बच्चा आगे चलकर उसके ऊपर ज़रूर अमल करेगा। द फर्स्ट स्कूल चिल्ड्रन द होम, बच्चे की पहली स्कूल माँ की गोद होती है। अब वो मुआशरा, वो उसके पेरेंट्स उसको किस तरीके से सिखाते हैं, कौन सी ट्रक, कौन से रास्ते पे उसको डालते हैं, कौन से मनहज, कौन से तरीके को अपनाते हैं, बच्चा बड़ा होकर वही तरीका अपनाएगा, इस माहौल में पनपेगा, बड़ा होगा, परवरिश होगी, आगे बढ़ेगा, जवान होगा, बिल्डअप होगा, तो उसके अंदर वही बातें तो पाई जाएगी। कहते हैं नफ़रतों का बाज़ार बहुत गर्म है, और इस तरीके की नफ़रतें पैदा हो गई कि एक इंसान को से डरता है। पहले इंसान जिन्नात से डरता था, भूत पलीत से डरता था, शेर चींटों से डरता था, लेकिन आज इंसान एक इंसान से डरता है, ज़ाती से डरता है, धर्म से डरता है, जबकि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। सारे मज़ाहिब, सारे धर्म, सारे रिलीजन की यही तालीम होती है कि भाईचारे को बढ़ावा दो, मानवता के साथ हमदर्दी करो, उसके दुख और दर्द में शामिल हो, और किसी मानव को तकलीफ़ देना, अज़ियत देना, टॉर्चर करना, यातना देना, इसके बारे में कोई मज़हब परमिशन नहीं देता। और जो ऐसा कर रहा है उसका मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं, चाहे वो कोई सी भी जाति हो, कोई सा भी धर्म हो। जो इस तरीके के अनलीगल इशू और समाज के अंदर जो ज़ेर घोलने का काम कर रहे हैं, ताना बाना बिखेरने का काम कर रहे हैं, मानवता के साथ दुश्मनी कर रहे हैं, उनका मज़हब से कोई लेना देना नहीं है। दोस्तों याद रखना, ये एंटी सोशल एलिमेंट कहलाते हैं, ये असामाजिक तंत्र कहलाते हैं, ये दहशतगर्द कहलाते हैं, और इसी को तो हम आतंकवाद कहते हैं। मज़हब से इनका कोई ताल्लुक़ नहीं होता, जाति से कोई इनका ताल्लुक़ नहीं होता है। ये इंसान की एक साइकोलॉजी अफेक्टिव होती है, मुतासर होती है, और उसके गुरु और उसको प्रेरणा सिखाने वाले, उसके मार्गदर्शक, उसके रहनुमा, वो ऐसे ही जहर उसके दिमागों में भर देते हैं। इनका मज़हब से कोई लेना देना नहीं होता। माफ़ करना दोस्तों, वो मज़हबी इंसान नहीं हो सकता जिसके अंदर मॉरलिटी ना हो, जिसके अंदर इंसानियत की हमदर्दी ना हो, मानवता का ख्याल ना करे, वो मज़हबी आदमी नहीं कहला सकता, धार्मिक आदमी नहीं कहला सकता। धार्मिक होगा वो आपको इत्तेहाद सिखाएगा, इंटीग्रेशन सिखाएगा, आपको मॉरलिटी सिखाएगा, आपको अखलाक सिखाएगा, आपकी लाइफ की रिमेंडी करेगा, इस्लाह करेगा, और आपको अच्छा तरीका और अच्छी शिक्षा बताएगा। वो है समझो असली गुरु अपना, वो है धार्मिक आदमी जो आप मानवता का सबक पढ़ाए,
دنیا انسانیت کی ہمدردی کرانا سکھائے، انسان کی سپورٹ کرنا سکھائے. کوئی بیمار ہے اس کو ہاسپٹلائز کرو، کوئی غریب غربا ہے ان کی کنٹریبیوشن کرو، اس کی مدد کرو، نصرت کرو، ہیلپ کرو، سہایتا کرو، اور اس کو غریبی سے اوپر لانے کی کوشش کرو. کسی کے راستے کے روڑے مت بنو، کسی کو اذیت مت دو، کسی کو یاتنا مت دو، کسی کو تکلیف مت دو. یہ تو ہر مذہب کی شکشا ہے، چاہے کوئی سا بھی مذہب دنیا کے اندر اٹھا کے دیکھ لو، ہر مذہب کی یہی شکشا ہے. مانوتا کے ساتھ بھلائی کرنا یہ سرپرتھم ہر مذہب کی پہلی تعلیم ہے. اور ہم الٹی چال چلتے ہیں، دیوان گانے عشق، آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے. تو دوستو ہم بگڑ گئے، زمانہ نہیں بدلا. سورج آج اسی جگہ پہ نکل رہا ہے، چاند ابھی اسی جگہ پہ نکل رہا ہے، آسمان ابھی وہیں پہ ہے، زمین اب وہیں پہ ہے، لیکن کتنا بدل گیا انسان. انسان کتنا گر چکا. اور کہتے ہیں دنیا ڈیولپ ہو رہی ہے، دنیا پروگریس کر رہی ہے، دنیا ہائی فائی ایجوکیشن سے جڑ رہی ہے، دنیا ایجوکیٹیڈ ہو گئی ہے، دنیا ماڈرنائزیشن ہو گئی ہے، زمانہ ترقی یافتہ ہے، زمانے نے وکاس کر لیا، پروگریس کر لی، ڈیولپ ہو گیا. یہی ڈیولپ ہو گیا، ایک انسان کا دشمن ہو گیا، ایک دیش دوسرے دیش کا دشمن ہو گیا، ایک کنٹری دوسری کنٹری کی دشمن ہو گئی. کیا یہی ڈیولپ ہے؟ یہی وکاس ہے؟ ایسے وکاس دوستو آپ کو مبارک. انسان وہ ہے جس کے دل کے اندر انسانیت ہو، مانو وہ ہے جس کے اندر مانوتا ہو، تو وہ تو ہے صحیح معنی کے اندر انسان. نہیں تو چاہے آپ PhD کر لو، چاہے کتنے بڑے اسکالر بن جاؤ، لیکن تم انسان نہیں کہلاؤ گے. ٹھیک ہے؟ ہاں، جو پڑھائی آپ کو انسانیت نہ سکھائے، جو ایجوکیشن آپ کو ہیومن رائٹ نہ سکھائے، اور جو مانوتا آپ کو مانوتا کا دھرم کا پاٹھ نہ پڑھائے، وہ دوستوں مذہب نہیں کہلا سکتا، وہ دنیا انسانیت نہیں کہلا سکتی، وہ مہذب دنیا نہیں کہلا سکتی، وہ شائستگی بھری دنیا نہیں کہلا سکتی، وہ ڈیولپ سوسائٹی نہیں کہلا سکتی جس کے اندر یہ تعلیم کا فقدان ہو، اور جو ایک انسان دوسرے انسان کے خون کا پیاسا ہو. یہ دوستوں کوئی کرینہ کیاس نہیں، یہ گنگا رام کے سمجھ میں نہ آئے. یہ ذہنیت، یہ بھاونائیں تمہیں ہی مبارک ہو اگر تم دنیا انسانیت کو انسانیت کا پاٹھ پڑھانے چلے ہو، انسانی حقوق سکھانے چلے ہو، اور معاشرے کو اگر آپ چینجنگ کرنا چاہتے ہو، مہذب بنانا چاہتے ہو، تو یہ ساری شکشائیں آپ کو ہی مبارک.